रहीम। इमरान खान सिर्फ पीटीआई का नहीं, सिर्फ पाकिस्तान का नहीं, बट सिर्फ मुस्लिम दुनिया का नहीं, सारी दुनिया का ग्लोबल लीडर है वो। अब वो उस कार्डर में चला गया है कि सारा आलम उसको जानता है सिर्फ अपनी खुदारी की वजह से। ये तो होगी मेरी जो खान साहब के लिए एक मुखलिसी है। अब रहेगी जो उन पे ये केस हो रहे हैं, 200 से ज़्यादा केसेस इन पे बनाए हैं। जनरल बाजवा ने हमें बड़ा शुक्राना अदा किया, पहले मुल्क बेच दिया अमेरिका को, फिर ये हमारी हुकूमत गिरा दी, फिर इलेक्शन नहीं किया, और फिर अब इमरान खान को जेल में नकली केसेस में डलवा रहे हैं वो और उनके पीछे जो भी आ रहे हैं। अब देखिएगा ये किसको खुश कर रहे हैं। आज तो जनरल नहीं, क्या नाम है बंदा, ज़लमे खलीलज़ाद, उसने तो साफ साफ बोल दिया कि जो पाकिस्तान में हो रहा है लोगों के ख़िलाफ़, MNAs के ख़िलाफ़, MPA सेनेटर्स के ख़िलाफ़, इमरान खान के ख़िलाफ़, उसको हम नहीं सपोर्ट करते, और नई एडमिनिस्ट्रेशन आते साथ ही हमारा लाहे अमल बदलेगा। तो ये तो उनके लिए घंटी बज गई। अब तो बाइडन बाबा चला गया, इनको तो बचाने वाला कोई नहीं है। ये डेस्परेट हो गए हैं कि खान को किसी ना किसी तरीके से हमने फारिग करना है। कल आपने अलीमा खान साहिबा की वो वार्निंग देख ली कि खान साहब ने जेल में ख़ुद कहा है कि ये कोशिश कर रहे हैं कि जिस तरह अमेरिका के कहने पे मोहम्मद मुर्सी को अल्लाह बख्शे उसको जेल में हलाक कर दिया गया था, इसी तरह ये लोग कोशिश कर रहे हैं कि किसी ना किसी तरीके से खान साहब को अडियाला से ले जाके मिलिट्री कोर्ट लिया जाए। बहाना है ये मिलिट्री ट्रायल, इसमें कोई सदाकत नहीं है, कोई कानून, कोई आइन, कोई शिक नहीं चलेगी। चाहते हैं कि खुदा ना खास्ता जिस तरह भुट्टो साहब की पुरानी बुक हैं भी तो नालायक ना, वही पुराना स्क्रिप्ट चल रहा होता है, तो वही प्ले बुक इस्तेमाल करके खान साहब को खुदा ना खास्ता कोई नुकसान पहुंचाया जाए। गेम क्या है? गेम ये है, इनको अच्छी तरह पता है कि खान के बाल को भी किसी ने हाथ लगाया पाकिस्तान को आग लग जानी है। आग लगाने में पाकिस्तान की फ़ायदा किसका है? हमें तो नहीं है, पाकिस्तानियों को तो कोई फ़ायदा नहीं, तो पहले से मर रहे हैं। महंगाई से, बिजली से, गैस से, पानी से, खाने से, स्कूलों से लोग खुदकुशी कर रहे हैं। फ़ायदा उस मुल्क को होगा जो हमारी मादनियात की गंदी नज़र रखी हुई है, जो बलूचिस्तान को देख रहा है, जो KPK को देख रहा है कि इनको हमने ले जाना है। कोई नहीं लेके जा सकता, एक इंच खित्ता पाकिस्तान का नहीं देंगे। बांग्लादेश का सानिया हम देख चुके हैं, हमें नहीं अपने वतन किसी को देना। तो ये इमरान खान का जो मिलिट्री ट्रायल का आज ड्रामा रचाया जा रहा है, सिर्फ इसलिए हो रहा है, ये एक नहीं होता आफ्टर थॉट कि चलो और कहीं तो फंसा नहीं तो इसी में फंस जाए ये लोग उसके लिए। और जो मैजिस्ट्रेट कहता था कि नहीं मैं डब्बे नहीं भरूंगा, डब्बे के साथ मैजिस्ट्रेट को भी ले जाते थे। पार्लियामान की बेतौकीरी, जब ये लोग पार्लियामान से पहले सुप्रीम कोर्ट, जब ये नवाज शरीफ के गुंडे चढ़ गए थे सुप्रीम कोर्ट पे, वो किसी को नहीं याद, और वही गुंडे अब पार्लियामान में बैठे हैं। इससे बड़ी बेतौकीरी हो सकती है? पार्लियामेंट की बेतौकीरी। इन लोगों ने इमरान खान को हटाने के लिए अमेरिका से पैसे लेके MNAs और MPAs को ख़रीदा, भेड़ बकरों की तरह। सेनेटर्स तो वैसे ही बिकते थे ना 40-50 करोड़ पे, उसकी मंडी लगा दी इन लोगों ने। पार्लियामेंट की बेतौकीरी उस दिन हुई थी जब एक 16 अरब का चोर आपने प्राइम मिनिस्टर लगा दिया। वो आदमी जो अपनी बीवी को शहीद करता है उसको आपने प्रेसिडेंट लगा दिया। मैं आपको बता दूँ, मैं बहुत तल्ख़ अल्फाज इस्तेमाल कर रही हूँ, मुझे पता है मुझ पे बहुत इसके बाद कॉन्सिक्वेंसेज आने, मुझे उसको भुगतना पड़ेगा, लेकिन सच बोलना इस मुल्क में अजाब हो गया। खान इसीलिए जेल में बैठा हुआ है। बेतौकीरी पार्लियामेंट की नहीं हुई, बेतौकीरी हमारे अवाम की हुई है। पार्लियामेंट तो बाद में आएगी, वो तो एक बिल्डिंग है। जिन लोगों ने हम जैसों को वोट दिया, जिन गरीबों ने मर मर के 8 फरवरी को निकले, हमें इज्जत देने की कोशिश की, उनके नुमाइंदों को उठाना मतलब आपने पर MNA 10 लाख लोगों को उठा लिया और जेलों में डाल दिया। ये अवाम की तौहीन है, ये आइन की तौहीन है। फाइनली ये जो कह रही जी बिल्डिंग में लोग कैसे घुस गए, ये कौन थे जो घुसे? रात की तारीकी में चोरों की तरह लाइटें ऑफ करके, मास्क लगा के, शर्म करो, दरवाजे तोड़ के मौलाना नसीम तहज्जुद पढ़ रहे थे, उसको उठा के ले गए। आप ये याद रखिए कि पाकिस्तान में और हिंदुस्तान से क्या फ़र्क है। मुझे नफ़रत है आजकल हिंदुस्तान से मोदी की वजह से, लेकिन जब मोदी के हिंदुस्तान में पार्लियामान पे अटैक होता है, वो सीधा उंगली पाकिस्तान पे उठाते हैं। और यहाँ पे मोसाद ने अटैक किया, CIA ने किया, रॉ ने किया, किसने किया है? नाम तो बताएं, काम तो बताएं, ये कर कौन रहा है हमारे साथ? मैम आपको समझ आ गई कि वतन किस तरफ जा रहा है? जी जी। ये हमें तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, बट इंशाल्लाह कोई इनका ये फजूल पैंतरा कामयाब नहीं होगा। ना पंजाबी पठान, ना सिंधी बलोची, ना कश्मीरी गिलगिती, ना शिया सुनी। कुरमा में इन लोगों ने आग लगाई हुई है। ये सारे ताने बाने आप जोड़े तो आपको बात समझ आएगी कि ये निशाना पाकिस्तान है, इमरान खान सिर्फ बहाना है। लेकिन ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि अगर ये अली अमीन गंडापुर ऐसी ज़बान इस्तेमाल ना करते तो ऐसा वकूआ ना होता। तो आप ये समझते हैं कि अली अमीन को थोड़ा सा नरम लहजे करना चाहिए था? आप इनसे कहें कि आप लोगों ने औरतों के कपड़े फाड़ के असेंबली में आके बैठे हैं। ख्वाजा आसिफ वो आदमी जो कहता था कि फ़ौज ने पाकिस्तान की आवाम की हड्डियों का जूस पी लिया है,
اور یہ اب ڈیفینس منسٹر بن گیا, اس کو تو بات کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. علی محمد کبھی اس کو غصہ نہیں آتا, اس دن کھڑے ہو کے اس نے بولا خواجہ آصف کو کہ آپ تو وہ کہتے تھے ڈیڈی ڈیڈی باجوہ صاحب عثمان ڈار مجھ سے جیت گیا, مجھے MNA بناؤ, ڈیڈی ڈیڈی یہ کرو وہ کرو. اب فائنلی آپ لوگوں نے ریحانہ ڈار کے کپڑے پھاڑ دیے ایک بزرگ عورت کے, اور تم بات کرتے ہو. تو یاد رکھیے بات وہ کرے گا جس کی اوقات ہوگی بات کرنے کی. یہ علی امین پہ کیا انگلی اٹھائے گا, پہلے اپنے گریبان میں تو جھانک کے لیے. وہی پارٹی ہے جو نیشنل اسمبلی میں 40 سیٹوں کے ساتھ PM بناتی ہے. ان کی ہر بات جھوٹ سے لیس ہوتی ہے, ان کی ہر بات پاکستان سے غداری سے لیس ہوتی ہے. ان لوگوں نے کتنے آرمی کے جرنیلوں کو تھریٹن کیا. نواز شریف کا ریکارڈ دیکھ لیں. ختیجہ شاہ کے نانا کا جو بغض تھا وہ مریم نے نکال لیا, ختیجہ سے اس کو جیل میں ڈال دیا. یہ یاد رکھیں, یہ نہ وطن کے ہیں, نہ یہ فوج کے ہیں, نہ یہ پارلیمان کے ہیں, نہ وطن کے, نہ امن کے, کسی کے بھی نہیں ہیں. ان کے کہنے سے کیا ہوتا ہے, جھوٹے ہیں سارے. قرآن پہ یہ فارم 47 والے 9 فروری کی جو اولادیں ہیں آئی ہیں, نیچے اوپر بھی قرآن بیٹھا ہوا ہے, قرآن پہ ہاتھ رکھ کے حلف لیا ان لوگوں نے کہ جی ہم جیت کے آئے ہیں. ان کی کیا بات کا وزن ہوگا. میں بار بار آپ سے کہتی ہوں, عطاداروں نے یہ بولا, فلانے نے یہ بولا, بولتے رہیں. وہ تو یہ بھی کہتے ہیں بڑے قابل فاضل ہیں. 2 سال میں جو پاکستان کا حال ہوا ہے آپ سب نے دیکھ لیا, سب نے ایکسپیرینس بھی کر لیا ہے. جو یہ جھوٹ اور کیچڑ خان صاحب پہ ڈالتے تھے, وہ آدمی جس نے کرونا میں لوگوں کو روٹی پہنچائی, دوائی پہنچائی, صحت پہنچائی, ایکسپورٹس ہماری بڑھ گئی, اس کو جیل میں ڈال دیا اور چور کے بچوں کو لے آئے. تو آپ نے دیکھ لیا ڈالر کدھر ہے. بجلی کا بل آپ میں سے کون سا بندہ دے سکتا ہے, میں تو نہیں دے سکتی. عمران خان مرسی کی طرح سے ہم کیا نیگوسیشن کریں. -1 کی نیگوسیشن ہوگی نا کہ خان نہیں ہوگا تو جانشین کون ہے. لعنت ہے اس نیگوسیشن میں کہ ہم جانشینوں کی بات کریں. خان ہے, میں نے پہلے بھی کہا تھا اس دن خواجہ آصف نے میری پیروڈی کی 3 دفعہ اسمبلی میں کہتا ہے کہ خان ہے تو پاکستان ہے. کس نے کہا تھا؟ میں کہہ رہا اپنی آواز تو ٹھیک کر لے. تو ڈیفینس منسٹر تو آپ کو زیب دیتا ہے کہ آپ اس لہجے میں بات کرو. بٹ میں کہا میں نے بولا تھا, دوبارہ بھی بولوں گی, کیونکہ اب دنیا کو پروو ہو گیا. سعودی آپ کو 1 روپے نہیں دے رہی ہے, امریکہ آپ کو 1 روپے نہیں دے رہی ہے, چین آپ کو 1 روپے نہیں دے رہی ہے. پاکستان کی بقا و سلامتی اکنامک ڈیولپمنٹ پہ ہے. عمران خان آئے گا تو پیسے آئیں گے تب پاکستان بچے گا. یہ کیوں نہیں سمجھتے ہیں؟ اپنے ان کے جو اربوں ڈالر پڑے ہوئے ہیں لنڈن میں, نیو یارک میں, وہ لے آئیں پاکستان. ٹھیک ہے, پھر ہم ان کو ماننا شروع کر دیں گے کہ پاکستان بچے. دیکھو آپ لوگ دن دہاڑے آ کے اسمبلی سے لوگوں کو اٹھا کے لے جاؤ گے, پھر ہماری بہنوں ماؤں کو لے جاؤ گے. پہلے بھی لے کے گئے, دوبارہ لے کے جائیں گے. مطلب ہم یا فلسطین بن گئے یا مقبوضہ کشمیر, کہ جو بدماشی یہ کرنی ہے کرو اور ہم چپ رہیں گے. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ہم پرامن آئین احتجاج کریں گے, وہ ہمارا حق ہے. یہ 100 قانون بنا لے, یہ آئین کو نہیں توڑ سکتے. علی امین گنڈا پور نے جرنلسٹ کے حوالے سے جو بات کی ہے, عورتوں کے بارے میں بات کی ہے, لیکن عمران خان اس کو ڈیفینڈ کرنا ہے. تو کیا یہ ڈیفینڈ کرنے والی بات ہے کہ انہوں نے جو زبان استعمال کی ہے اس کی تردید نہیں ہونی چاہیے, اس پہ معافی نہیں مانگی؟ 2 الگ چیزیں بات کرتے ہیں. نمبر 1, جہاں تک جرنلسٹ کی بات ہے, وہ لفافوں کی بات کر رہے تھے, صحافیوں کے, جو آپ کی پیٹھ پہ کھڑے ہو کے آپ سے انفارمیشن لے کے 50,000 روپے پہ شام کو بک جاتے ہیں. ان کی پتہ ہے نا پھر ان کا سٹیٹس کیا ہوا. جب جرنلسٹ بک گیا, جب 4th پلر آف سٹیٹ بک گیا, تو پاکستان کا کیا حال ہوگا. پارلیمان تو ویسے بک گیا, جوڈیشری کا آپ نے حال دیکھ لیا, تو پھر یہ کیا گیا. اگر آپ لوگ بھی بک جائیں گے, لیکن آپ لوگ تو بکتے نہیں, ہمیں پتہ ہے کون بکتا ہے, بڑے بڑے نام ہیں. اس لیے there is no way that Ali Amin would ever insult digital media, electronic media, جن لوگوں نے پچھلے 2 سال سے ہماری آواز دنیا تک پہنچائی ہے. رہی لفافوں کی بات, میں اس کے ساتھ کھڑی ہوں اس پہ. میں نے خود کتنے زیادہ اینکرز کو ترک کیا ہوا ہے پچھلے 2-2.5 سال سے کہ جھوٹ بھی بولتے ہیں اور پیسے لے کے جھوٹ. یا تو ان کا نظریہ ہو نا جھوٹ بولنا, جس طرح نور والوں کا ہے, ٹھیک ہے, یہ تو پیسے والے جھوٹ بولتے ہیں. رہے گی خواتین بات, میری بات سنیں. مریم نواز نے مجھ پہ کیسز کروائے. میں جب جیل میں تھی, مجھے نہیں پتا کہ وہ خاتون کون تھی, ISI تھی, جیل کی تھی, پولیس کی تھی, کوئی پرزنر تھی, کون تھی مجھے نہیں پتا. مجھے آ کے اس نے بتایا کہ مریم نواز کا اور اوپر والوں کو آرڈر آیا کہ جو PTI کی عورت آئے گی اس کی ویڈیو بنائیں گے, آپ سوئیں گے آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا, آپ کی ویڈیو بن جائے گی. تو یہ عورت کارڈ کھیلے گی کہ علی نے بولا کہ جی میں بارات لے کے آ رہا ہوں. تیرے لیے نہیں آ رہا وہ بارات لے کے. بارات کا مطلب ہوتا ہے جان جا رہے ہیں, ہم بہت سارے لوگ آ رہے ہیں. آپ سے کون منہ لگے گا؟ ہمیں اپنے پاکستان کے لے رہے, ہمیں نہ پنجاب کا ویزا چاہیے, نہ ہمیں پنجاب کے لیے پاسپورٹ چاہیے. ہمارا وطن, ہماری مرضی, ہم جہاں جائیں. اور رہی بات وومن کارڈ کی, مجھے سارا دن یہ نون والے بولتے رہتے ہیں. آپ نے اس دن زبان نہیں سنی اس کی, یہ 2 جو ایول ٹرولز ہیں, کیا ہے, رانا تنویر اور خواجہ آصف, ان کی زبانیں آپ سنتے ہیں یہ جو کہتے ہیں. لیکن مریم بیٹی, کیوں مریم بیٹی پاکستان کی اور کسی عورت کی عزت نہیں, صرف ان کی بیٹیوں کی عزت ہے. بھاڑ میں کیا ایسی عزت جو صرف مالداروں کی بیٹیوں کو ملتی ہے اور غریب کی بیٹی کو نہیں ملتی. اچھا شمدانہ صاحبہ, یہ بتائیے گا کہ ایک اٹک